थानवी ने क्यों लिखा? मैंने कहा तूने लिखा? कहा ना। मैंने कहा मैंने लिखा? तो कहा ना। मैं किसने लिखा? तो कहता हजरत थानवी ने। तो मैं वो अपना जवाब देंगे, तू को फिक्र करता है? अरे अल्लाह कयामत में मेरे को पूछेगा हजरत थानवी ने ऐसा क्यों लिखा था? आपको पूछेगा? अरे बोलो सब साथ में बोलो, पूछेगा अल्लाह? अरे पूछेगा अल्लाह कयामत में? मुझे किसी के बारे में पूछेगा अल्लाह कयामत में? आपको किसी के बारे में पूछेगा? अरे कुरान कहता वला तज़िरु वाज़िरतु विज़रा उख़रा। कुरान कहता वअलैसा लिल इंसान इल्ला मा सआ व अन्न सअयहु सौफ युरा। कुरान करीम कहता जो जैसा करेगा वैसा भरेगा, किसी को किसी के बारे में नहीं पूछा जाएगा। तो कहता ना मेरे को तो ये बता हजरत थानवी ने ऐसा क्यों लिखा? अरे अल्लाह का बंदा तू क्या करता वो बता। आज तक तेरे चेहरे पे दाढ़ी नहीं आई, तेरे पास 5 वक्त की नमाजें नहीं आई, तेरी बीवी के चेहरे पे पर्दा नहीं आया, तेरी पैजामा टखनों के ऊपर नहीं हुई, तेरे घर में इतना बड़ा टीवी चलता, हजारों का कर्जा बाकी तू नहीं चुकाता और केबल लाइन का पैसा भरता। एक केबल लाइन का पैसा है और कर्जे का पैसा चुकाने का। और क्या करेगा मालूम? अगर कर्जा वाला जाएगा ना, ये 500 रुपया तू लिया था, 4 हफ्ते हो गए देता नहीं, तू बोला था 2 दिन में दूंगा, तो क्या कहे? जा मैं खाने वाला नहीं, मेरा बाप भी नहीं खाएगा, आएगा तो दूंगा नहीं तो माफ। वाह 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 वाह, ये शरीयत है हमारी। लोगों का पैसा दबा दे, बहन का हक दबा दे, मां को गाली दे दे, बीवी के चेहरे से पर्दा उठा दे, घर में टीवी लेकर आ, पैजामा टखनों के नीचे रख, चेहरे से दाढ़ी उड़ा दे, कहना हो जो होगा होगा। ये मेरे दोस्तों ये शरीयत है। अरे बोलो ना ये शरीयत है? ये मजाक उड़ रही मेरे दोस्तों, ये तुम्हारे चेहरे देखो, ये शरीयत का खुल्लम खुल्ला ओपन मजाक आप लोग उड़ा रहे हो मेरे दोस्तों। ये कितने बैठे हो इतना लंबा चौड़ा मजमा, लेकिन मेरे दोस्तों अगर मैं कसम खाऊं तो गलत नहीं होगा, इसमें कितने ऐसे होंगे जिन्होंने मौलाना अंजुम साहब आज फजर की नमाज नहीं पढ़ी होगी। मैं सही कहता हूं मेरे दोस्तों, आज फजर की नमाज नहीं पढ़ी होगी। और अगर मैं उसको कहूंगा तूने फजर नहीं पढ़ा, तो कहेगा मौलाना उसमें क्या हो गया, 15 दिन हो गया मैं नहीं पढ़ा। मैं अक्सर एक बात कहता हूं, अक्सर बोल दू ना, बस इतना बोल दू ना, ये हदीस सुन लो, इदा असरत का हसनतु का वसाअत का सय्यअतु का फअंत मोमिन। ये उलमा से पूछो, हदीस है ना, मिशकात शरीफ में है। इसका मैं आसान एग्जांपल बताऊं। फजर की नमाज छूट गई भाई, थोड़ी देर के लिए सोचो, एक आदमी की फजर की नमाज गई, सुबह 7 बजे 8 बजे आंख खुली के घबरा गया, ओ मेरी नमाज मेरी नमाज, अरे अलार्म बजी क्यों नहीं, बीवी को तू उठाई क्यों नहीं, बच्चे को तुमने मुझे बताया क्यों नहीं, अरे मेरी फजर चली गई, अरे लाओ वजू करो, मुसल्ला लाओ, अरे मेरी फजर चली गई। जब वो ऐसा तड़पता ना, अल्लाह आसमान पे फरिश्तों को कहता है लिख दो जिंदगी भर की फजर इसने पढ़ लिया है। क्यों? इसलिए कि जो गलती हुई उस पर ये तड़प गया, तो हमने तो पूरी जिंदगी की फजर लिख डाली। और मेरे दोस्तों आप लोगों ने आज फजर नहीं पढ़ी तो सुबह उठा 8 बजे, हाँ कहाँ है भाई चाय, कहाँ है चाय, चाय आ गई, नाश्ता आ गया, चल दुकान चाबी ला, मोटरसाइकिल ए लिया, चला दुकान पे बैठ गया, और फिर कहता ए मौलाना तावीज देना, मंडी का जमाना है। तो सुबह जो फजर की डंडी मारा वो, हाँ। और हमारे नबी ने क्या फरमाया, कोई गुनाह करे, सुनो हमारे नबी ने फरमाया कोई गुनाह करे, जैसे फजर नहीं पड़ी गुनाह, चेहरे पे दाढ़ी नहीं, बोलो ना चेहरे पे दाढ़ी नहीं गुनाह, फजर नहीं पड़ा गुनाह, हमारी औरतों ने चेहरे पर पर्दा नहीं रखा गुनाह, अरे बोलो ना गुनाह, घर में टीवी रखा गुनाह, पैजामा टखनों के नीचे गुनाह। और एहसास कुछ भी नहीं, फजर नहीं पड़ा, नहीं पड़ा क्या हुआ, दाढ़ी नहीं, आज उसमें क्या हो गया, दाढ़ी नहीं। तो हम लोगों का तो ये जवाब बहुत अच्छा आया, दाढ़ी नहीं क्या हो गया, नमाज तो पढ़ता हूं ना, क्या नमाज पढ़ता है, कहा जोहर असर मगरिब इशा, फजर यानी आंख नहीं खुलती, कहा फजर नहीं पढ़ा, अरे 4 तो पढ़ता हूं, 1 नहीं पढ़ा तो क्या हो गया, कहा घर में टीवी, अरे मैं थोड़ी रखता, और मेरी बीवी को देखने का, उसमें क्या हो गया, आज सबके घर में टीवी, मेरे घर में टीवी नहीं तो मेरे बच्चे दूसरों के घर में जावे तो टीवी नहीं रखू, मेरे बच्चे दूसरों के घर में जावे तो घर में टीवी नहीं रखू, तो कल तेरी बीवी भी दूसरे के घर में जाएगी तो, अरे सीधी बात है ना भाई, हंसते हंसते उठोगे लेकिन समझते समझते उठोगे, उठोगे ना। आज एक अजीब हाफिज नूरुद्दीन साहब, कुछ भी बोलो ना क्या हो गया, अरे तेरी पैजामा टखनों के नीचे, ये म्युनिसिपालिटी वाले तो बहुत खुश है कि रास्ता साफ करने की जिम्मेदारी भाई ने कबूल कर ली है, विदाउट तनख्वाह, विदाउट सैलरी, सही कि नहीं मेरे दोस्तों, हाँ। लेकिन अभी अभी मौलवी अय्यूब साहब क्या मामला है मालूम है, एक अजीब गरीब बात है, हाँ क्या हो गया, व्हाट हैपेंड, उसमें क्या, हाँ एक ही जवाब, उसमें क्या। और मेरे दोस्तों शरीयत को मोड़ते मोड़ते तोड़ते, हाँ भाई दाढ़ी रखना है 1 मुश्त, बोलो दाढ़ी कितनी रखना है, अरे बोलो उलमा किराम, सही बोल रहा हूं गलत बोल रहा हूं, 1 मुश्त,
مجھے ایک انگلینڈ میں ایک بھائی ملا, اتنی داڑھی, اور مجھے کہتا مولانا یو گیو بیان, سی مائی بیئرڈ, یعنی میری داڑھی دیکھو. میں نے کہا الحمدللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ تو نے داڑھی رکھا. لیکن میں جب دوسرے سال گیا تب بھی اتنی داڑھی اس کی. تو مجھے ملاقات کیا, میں نے کہا ویئر از یور بیئرڈ, میں نے کہا تیری داڑھی کہاں ہے, 1 سال ہو گیا اتنی کی اتنی. تو کہتے یہ کیا ہے نا, میں نے کہا یہ تھوڑی داڑھی ہے, ایک مشت داڑھی ہونا چاہیے. کہتا نا مولانا اونلی سائن آف اسلام از بیئرڈ, دس از اے سائن آف اسلام, یہ تو اسلام کی نشانی ہے, بس ہو گیا. میں نے کہا قرآن تیرے ابا کے گھر میں جبرائیل لے کے آیا تھا, تیرے باپ کے گھر میں قرآن اترا تھا کہ اتنا رکھا تو ہو گیا. ارے میرے نبی نے جو کہا ہم محمدی ہے, کہو سینہ ٹھوک کر کہو ہم محمدی ہے. ہمارے نبی نے جو کہا اس سے ایک دھاگا آگے نہیں بڑھیں گے اور اس سے ایک چیز ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے, یہ محمدی ہے. کہو بے شک. ارے محمدی اسی کا نام ہے نا. اگر کوئی اتنی بڑی داڑھی رکھے ہم کہیں گے حرام ہے, یہ داڑھی نہیں یہ تو داڑھا, یہ حرام ہے. کیوں؟ اس لیے میرے نبی نے یہاں تک مکروہ حرام لکھا. اور کوئی پٹی رکھے وہ بھی ہم کو, جو ہمارے نبی نے کہا وہ ہماری کسوٹی ہے, ہم محمدی ہے. ارے کہو ہم جماعتوں میں نہیں جاتے, جماعت از اے پارٹ آف اسلام. ہم جماعتوں میں نہیں جاتے, جماعت از اے پارٹ آف اسلام. ہم محمدی ہے, اٹ از اے ٹوٹل اسلام. انگریزی سمجھتے ہوتے تو بہت خوش ہو جاتے. مولانا عبداللہ کیا نعرہ لگا, انگریزی نہیں آتی بیچارے کو. ارے ہم جماعتوں میں نہیں جاتے, وہ اسلام کا حصہ ہے. ہم محمدی ہے, جو سر سے لے کر پاؤں تک اسلام ہی اسلام ہے. بھائی سب محمدی بنیں گے نا انشاءاللہ. ہاں بھائی سب محمدی بنیں گے انشاءاللہ. بس ختم. اب یہ بھائی بھی اوپر نیچے ہو رہا ہے, ٹائم پورا ہو گیا ہوگا بھائی, 2:30 بج گئے. بولے حبیب صاحب بھائی میرے کو تو پھر جانا ہے, بہت دور جانا. آپ لوگ تو ابھی جا کے سو جاؤ گے, کوئی پوچھے گا بھی نہیں مولانا پہنچا کہ نہیں پہنچا. بروڈا والے لنگ سب میرے دوستوں, یہ تو ایسی منزل ہے جو سب راستے میں بیوی کو دیکھ کے سب میرے کو چھوڑتے ہوئے چلے جائیں گے. وہ ہم کو کہا نا, وہ یاقوت پورا کا ایک جوان ملا تھا بھی آدرش نگر میں, کہتا مولانا میری گاڑی میں آپ کو چھوڑوں گا, میری گاڑی میں بیٹھنا. میں نے کہا کہاں تک چھوڑے گا, تو کہا آدرش نگر. میں نے کہا واہ یہ وہاں تیری بیوی, تو اسٹاپ. پھر مولانا جا مر, ہم کو کیا زندہ سے نہ جانا. خیر میرے پیارو, آپ فکر کرو نہ کرو, سب حفاظت کرنے والا کون؟ ہم نے تو پیرانے پیر کے وہ جملے شروع میں کہے, حفاظت کرنے والا کون؟ اللہ. لیکن میں ایک بات آپ سے کہوں گا میرے پیارو, ایک بھیک مانگ رہا ہوں, بھکاری بن کے بھیک مانگ رہا ہوں. اللہ کے واسطے مجھے یہ بھیک دے دو بھائی. ارے بولو کون کون دے گا بھیک دے گا؟ یہ بھکاری کو کون بھیک دے گا بھائی؟ ہاتھ اوپر کرو. فقیر آپ کے سامنے بھائی, ذرا ہاتھ جم کے اوپر کرو نا, جم کے اوپر کرو تاکہ میں مانگ لوں جو مانگنا ہے مجھے. میں مانگوں, میں بھائی شروع کروں مانگنا. کہہ دو انشاءاللہ, زور سے کہو انشاءاللہ, اور بلند آواز سے کہو انشاءاللہ. کل کی فجر سے لے کر انشاءاللہ موت کی شام تک انشاءاللہ انشاءاللہ میری نماز قضا نہیں ہوگی, قضا نہیں ہوگی. ہاتھ نیچے رکھو. ماشاءاللہ مجھے یقین ہے وعدہ پورا. ہمارا فرید بھائی ہم کو دعوت دینے کے لیے آتا. کہاں ہے فرید بھائی, کہاں بیٹھے بھائی؟ ہاں بڑا جلالی, بڑا غصے والا. مجھے دعوت دینے آیا تو میرے اوپر بھی بہت غصہ ہو گیا تھا. ہاں میں تو دیکھتا ہی نا اس کا چہرہ, او ہو یہ تو بالکل گرم ہوتا, سر پہ انڈا رکھو تو آملیٹ بن جاوے. لیکن میں نے اس کو کہا آؤں گا. آج ویسے قانون کے اعتبار سے تاریخ تھی بروڈا کی. او نور الدین میرا ساتھ دے, آج تاریخ کس کی تھی؟ بروڈا کی تھی. لیکن یہ فرید بھائی جو ہے نا, ہاں کہا مولانا ہوگا تو یہی کڑی میں ہوگا, نہیں تو تیری کڑی مضبوط کر دوں گا. خیر میں نے بھی, بھائی ہم لوگ بھی ایسے تھوڑی ہے. میں تو کہتا کبھی مولوی کو چھیڑنا نہیں ہے, کبھی نہیں چھوڑے گا. صحیح ہے کہ نہیں؟ میں نے کہا کہ ہاں ایک بات برابر پکی. ہاں فرید بھائی کو میں نے کہا ایک بات پکی, میں آؤں گا. اور الحمدللہ اللہ نے مجھ کو پہنچایا. پہنچانے والا کون؟ اللہ. اور لے جانے والا بھی کون؟ اللہ. میرے زندگی دینے والا اللہ, موت دینے والا. جب موت کا وقت ہوگا اللہ بلائے گا. بس دعا کرو اللہ ایک ایسا برج بناوے, ایک حبیب سے دوسرے محبوب تک پہنچ جاوے. لیکن میں نے فرید بھائی کو کہا, اور سب کے سامنے کہتا ہوں, پھر فرید بھائی کہا تھا کہ نہیں کہا تھا؟ کہا میں نے کہا تھا آؤں گا, میرا کام ہو گیا, اب تیرا کام 5 وقت کی نماز پڑھنا. بھائی فرید بھائی ذرا زور سے کہہ دو انشاءاللہ. ماشاءاللہ بھائی آپ سب کہہ دو انشاءاللہ. کل کی فجر سے لے کر موت کی شام تک ہماری نماز قضا نہیں ہوگی انشاءاللہ. چلو بھائی وہ درود پاک آ چکا ہے, لیکن میں پہلے سے کہتا ہوں یہ درود پاک 500 سے کچھ کم ہے. اور ایک تو